बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। तमाम जितने भी मेंबरान हैं उनको 52nd कैबिनेट मीटिंग में खुश आमदीद। ये मीटिंग खसूसी तौर पर जो मुसलसल ड्रोन अटैक्स हो रहे हैं उनके ख़िलाफ़ बुलाया गया है। हमारी ये राय है कि मिलिट्री ऑपरेशन और ड्रोन अटैक्स जिनसे कोलेटरल डैमेज होता है ये खैबर पख्तूनख्वा के लिए एक नासूर बन चुका है। इससे दहशतगर्दी मज़ीद बढ़ रही है, इससे जो है लोगों में इंतकाम की जो आग है वो मज़ीद बढ़ रही है और जो सूबे के लिए भी नुकसानदेह हैं और पाकिस्तान के लिए भी नुकसानदेह हैं। ये सूबाई हुकूमत इसकी भरपूर मुखालफत करती है और इसकी शदीद अल्फाज में मजम्मत करती है, जिससे कोलेटरल डैमेज हो रहा है और बार बार हमारी कीमती जानों का नुकसान हो रहा है। इसके साथ साथ जो हमारे सूबे के गैस का इशू है, जिससे जो है हमारी कमर्शियल एक्टिविटीज़ मुतासर हुई हैं, CNG इंडस्ट्री सब कुछ मुतासर हुई है। तो इस पर भी हम भरपूर एहतजाज करते हैं, क्योंकि आर्टिकल 158 के अंदर ये लिखा हुआ है कि जहाँ पर भी गैस प्रोड्यूस होती है तो सबसे पहले उस सूबे का जितना भी उसमें कंज्यूम होता है वो तमाम कंजम्पशन उनको दिया जाएगा, उसके बाद डिस्ट्रीब्यूशन की जाएगी बाकी सूबों में या वफाक में। हम जो है यहाँ पर तकरीबन अभी फ़िलहाल 400 CCFD मिलियन क्यूबिक फीट पर डे प्रोड्यूस कर रहे हैं खैबर पख्तूनख्वा में, और तकरीबन हमारा कंजम्पशन जो है वो 150 MMCFD है। बाकी 250 MMCFD जो है हम पूरे पाकिस्तान को दे रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ पर लोड शेडिंग हो रही है। हमारे जो जितने भी CNG स्टेशन हैं वो बंद है, जितनी भी हमारी कमर्शियल एक्टिविटीज़ है वो बंद है। घरेलू सार्फिन मुसलसल जो है गैस की लोड शेडिंग का जो है मुसलसल वो देख रहे हैं। तो ये मुसलसल खैबर पख्तूनख्वा के साथ जो ज़्यादती हो रही है, जो इम्तियाजी सलूक हो रहा है, जो सितलीमा जैसा सलूक हो रहा है वफाक की तरफ से, तो ये मजीद बंद होना चाहिए। क्योंकि एक तरफ NFC शेयर हमें नहीं दिया जा रहा, हमारे जो वाजिबात हैं वफाक पर वो भी हमें नहीं दिए जा रहे। पंजाब की हुकूमत ने हम पर गंदम बंद किया हुआ है, वो हमें गंदम नहीं दे रहे हैं। दूसरी तरफ से गैस की लोड शेडिंग है, ऊपर से बिजली की लोड शेडिंग है। तमाम चीज़ों में अगर वो पैसे हैं, अगर वो नेचुरल रिसोर्सेज हैं, अगर वो मादनियात हैं, जो भी चीज़ें हैं उनमें मुसलसल हमारे साथ ज़्यादती हो रही है। तो ये नफ़रतें बढ़ा रही हैं, ये जो है खैबर पख्तूनख्वा की आवाम में तशवीश बढ़ा रही हैं और इसको मज़ीद अब रुकना चाहिए। और मैं वार्न कर रहा हूँ वफाकी हुकूमत को कि आप ये रवैया जो है वो तर्क करें, क्योंकि इससे नुकसान होगा और बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। हम गैस प्रोड्यूस कर रहे हैं, हम मुसलसल जो हैं उसकी एक्सप्लोरेशन में लगे हुए हैं। वहाँ पर खैबर पख्तूनख्वा अपने वसाइल से गैस को एक्सप्लोर कर रही है। 400 MMCFD हम ऑलरेडी प्रोड्यूस कर रहे हैं। 200 मिराल ब्लॉक में तकरीबन मजीद हमारा आ रहा है, हम 600 तक जा रहे हैं। हम इन्वेस्ट कर रहे हैं, हम नेचुरल रिसोर्सेज में इन्वेस्ट कर रहे हैं। हम जो है इलेक्ट्रिसिटी में, हाइडल इलेक्ट्रिसिटी में इन्वेस्ट कर रहे हैं, डैम्स बना रहे हैं। यहाँ पर हम जो है फॉरेस्ट को बढ़ा रहे हैं, हम फॉरेस्ट में इन्वेस्ट कर रहे हैं और हम पाकिस्तान का सोच रहे हैं और हमारे साथ इम्तियाजी सलूक हो रहा है। तो ये रवैया मजीद बंद होना चाहिए। जो हमारा गैस का इशू है, अगर 2 दिन के अंदर जो है इसको हल नहीं किया गया तो सूबाई हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा तमाम सियासी जमातों को मिलाकर इंशाअल्लाह ताला इसके खिलाफ भरपूर एहतजाज करेगी। अपने तमाम आवाम के साथ, अपने जो हमारे यहाँ बिजनेस कम्युनिटी है, जो ट्रेडर्स हैं, जो इन्वेस्टर्स हैं, उनके साथ खड़ी होगी और इस पर हम भरपूर एहतजाज करेंगे। हम ड्रोन अटैक्स के खिलाफ भी एहतजाज करेंगे। कल हमने CM हाउस में तमाम कबायली मशरान का, तमाम सियासी जमातों का लोया जरगा बुलाया हुआ है, उसमें भी जो है इस चीज़ को हम डिस्कस करेंगे और आगे का अमल देंगे। और अगर फ़र्ज़ करें ये रवैया वफाकी हुकूमत की तरफ से हमारे साथ जारी रहा तो इसमें फिर हम मज़ीद जो है सख्त रवैया अपना रखेंगे इंशाअल्लाह ताला। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। तमाम जितने भी मेंबरान हैं उनको 52nd कैबिनेट मीटिंग में खुश आमदीद। ये मीटिंग खसूसी तौर पर जो मुसलसल ड्रोन अटैक्स हो रहे हैं उनके ख़िलाफ़ बुलाया गया है। हमारी ये राय है कि मिलिट्री ऑपरेशन और ड्रोन अटैक्स जिनसे कोलेटरल डैमेज होता है ये खैबर पख्तूनख्वा के लिए एक नासूर बन चुका है।
اس سے دہشت گردی مزید بڑھ رہی ہے، اس سے جو ہے لوگوں میں انتقام کی جو آگ ہے وہ مزید بڑھ رہی ہے، اور جو صوبے کے لیے بھی نقصان دہ ہیں اور پاکستان کے لیے بھی نقصان دہ ہیں۔ یہ صوبائی حکومت اس کی بھرپور مخالفت کرتی ہے اور اس کی شدید الفاظ میں مذمت کرتی ہے، جس سے کولیٹرل ڈیمیج ہو رہا ہے اور بار بار ہماری قیمتی جانوں کا نقصان ہو رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے صوبے کے گیس کا ایشو ہے، جس سے جو ہے ہماری کمرشل ایکٹیویٹیز متاثر ہوئی ہیں، سی این جی انڈسٹری سب کچھ متاثر ہوئی ہے، تو اس پر بھی ہم بھرپور احتجاج کرتے ہیں، کیونکہ آرٹیکل 158 کے اندر یہ لکھا ہوا ہے کہ جہاں پر بھی گیس پروڈیوس ہوتی ہے تو سب سے پہلے اس صوبے کا جتنا بھی اس میں کنزیوم ہوتا ہے وہ تمام کنزمپشن ان کو دیا جائے گا، اس کے بعد ڈسٹریبیوشن کی جائے گی باقی صوبوں میں یا وفاق میں۔ ہم جو ہیں یہاں پر تقریباً ابھی فی الحال 400 سی سی ایف ڈی ملین کیوبک فیٹ پر ڈے پروڈیوس کر رہے ہیں خیبر پختونخوا میں، اور تقریباً ہمارا کنزمپشن جو ہے وہ 150 سی ایف ڈی ہے، باقی 250 سی ایف ڈی جو ہیں ہم پورے پاکستان کو دے رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی یہاں پر لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے۔ ہمارے جو جتنے بھی سی این جی اسٹیشنز ہیں وہ بند ہے، جتنی بھی ہماری کمرشل ایکٹیویٹیز ہے وہ بند ہے، گھریلو صارفین مسلسل جو ہیں گیس کی لوڈ شیڈنگ کا جو ہے مسلسل وہ دیکھ رہے ہیں۔ تو یہ مسلسل خیبر پختونخوا کے ساتھ جو زیادتی ہو رہی ہے، جو امتیازی سلوک ہو رہا ہے، جو ستنی ماہ جیسا سلوک ہو رہا ہے وفاق کی طرف سے، تو یہ مزید بند ہونا چاہیے، کیونکہ ایک طرف این ایف سی شیئر ہمیں نہیں دیا جا رہا، ہمارے جو واجبات ہیں وفاق پر وہ بھی ہمیں نہیں دیے جا رہے۔ پنجاب کی حکومت نے ہم پر گندم بند کیا ہوا ہے، وہ ہمیں گندم نہیں دے رہے ہیں، دوسری طرف سے گیس کی لوڈ شیڈنگ ہے، اوپر سے بجلی کی لوڈ شیڈنگ ہے۔ تمام چیزوں میں اگر وہ پیسے ہیں، اگر وہ نیچرل ریسورسز ہیں، اگر وہ معدنیات ہیں، جو بھی چیزیں ہیں ان میں مسلسل ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، تو یہ نفرتیں بڑھا رہی ہیں، یہ جو ہیں خیبر پختونخوا کی عوام میں تشویش بڑھا رہی ہیں، اور اس کو مزید اب رکنا چاہیے۔ اور میں وارن کر رہا ہوں وفاقی حکومت کو کہ آپ یہ رویہ جو ہیں وہ ترک کریں، کیونکہ اس سے نقصان ہوگا اور بہت زیادہ نقصان ہوگا۔ ہم گیس پروڈیوس کر رہے ہیں، ہم مسلسل جو ہیں اس کی ایکسپلوریشن میں لگے ہوئے ہیں، وہاں پر خیبر پختونخوا اپنے وسائل سے گیس کو ایکسپلور کر رہی ہیں۔ 400 سی ایف ڈی ہم آلریڈی پروڈیوس کر رہے ہیں، 200 میرال بلاک میں تقریباً مزید ہمارا آ رہا ہے، ہم 600 تک جا رہے ہیں۔ ہم انویسٹ کر رہے ہیں، ہم نیچرل ریسورسز میں انویسٹ کر رہے ہیں، ہم جو ہے الیکٹریسٹی میں، ہائیڈل الیکٹریسٹی میں انویسٹ کر رہے ہیں، ڈیمز بنا رہے ہیں، یہاں پر ہم جو ہے فارسٹ کو بڑھا رہے ہیں، ہم فارسٹ میں انویسٹ کر رہے ہیں، اور ہم پاکستان کا سوچ رہے ہیں اور ہمارے ساتھ امتیازی سلوک ہو رہا ہے۔ تو یہ رویہ مزید بند ہونا چاہیے۔ جو ہمارا گیس کا ایشو ہے، اگر 2 دن کے اندر جو ہے اس کو حل نہیں کیا گیا تو صوبائی حکومت خیبر پختونخوا تمام سیاسی جماعتوں کو ملا کر انشاءاللہ تعالی اس کے خلاف بھرپور احتجاج کرے گی، اپنے تمام عوام کے ساتھ، اپنے جو ہمارے یہاں بزنس کمیونٹی ہے، جو ٹریڈرز ہیں، جو انویسٹرز ہیں، ان کے ساتھ کھڑی ہوگی، اور اس پر ہم بھرپور احتجاج کریں گے۔ ہم ڈرون اٹیکس کے خلاف بھی احتجاج کریں گے۔ کل ہم نے سی ایم ہاؤس میں تمام قبائلی مشران کا، تمام سیاسی جماعتوں کا لویا جرگہ بلایا ہوا ہے، اس میں بھی جو ہے اس چیز کو ہم ڈسکس کریں گے اور آگے کا لائے عمل دیں گے۔ اور اگر فرض کرے یہ رویہ وفاقی حکومت کی طرف سے ہمارے ساتھ جاری رہا تو اس میں پھر ہم مزید جو ہے سخت رویہ اپنا رکھیں گے انشاءاللہ تعالی۔ شکریہ۔